नया पाकिस्तान ग्लोबल के नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है मोहम्मद रिजवान। नाज़रीन, आज के वीडियो में आपको बताएंगे कि कैसे इमरान खान ने एक बार फिर मोदी की तारीखी छतरवाल कर दी, कैसे पाकिस्तान ने भारत की तमाम चालें दुनिया के सामने बेनकाब कर दी, DGISI की इमरान खान से मुलाकात ने क्यों भारतीय सरकार को खौफ में मुब्तला कर दिया, कैसे तैयब अर्दगान के एक बयान ने BJP सरकार की नींदें हराम कर दी, दो मुल्क एक कौम का नारा कैसे सच साबित हो गया। वीडियो के आखिर में बताएंगे कि DGISI ने इमरान खान से मुलाकात क्यों की। वीडियो में मज़ीद आगे बढ़ने से पहले तमाम नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को फेसबुक और व्हाट्सएप पर शेयर भी कर लें। नाज़रीन, वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने एक बार फिर नरेंद्र मोदी की तारीखी छतरवाल कर दी। मोदी की नाकस पॉलिसियों का भांडा फोड़ दिया। RSS के गुंडों का मोदी की पुश्तपनाही में मुसलमानों पर तशद्दुद, BJP सरकार के फैसले लोगों को ले डूबे, गरीब आवाम पर जिंदगी तंग, लोग भूख से मरने लगे। मोदी सरकार की बदतरीन हुक्मरानी खुलकर सारी दुनिया के सामने आ गई। भारत में लोगों को जानबूझकर जुल्म का निशाना बनाया जाने लगा। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने भारत की सारी चालें नाकाम बना दी। वो कर दिखाया जो भारतीय सरकार ने सोचा भी न था। पाकिस्तान को बदनाम करने की भारतीय साजिशें दुनिया के सामने बेनकाब कर दी। इमरान खान ने एक बार फिर कौम का दिल जीत लिया। इमरान खान की DGISI से मुलाकात ने भारतीय सरकार के होश उड़ा दिया। इस्लामोफोबिया और मुस्लिम कुछ फसादात को हवा देने वाले भारतीयों पर ज़मीन तंग मुस्लिम उम्मा के बहादुर लीडर तैयब अर्दगान भी पाकिस्तान की हिमायत में सामने आ गए। मोदी की ईंट से ईंट बजाने का फैसला, नड्डा रहनुमा के बयान ने BJP सरकार पर बिजलियां गिरा दी। नाज़रीन, DGISI के वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान से मुलाकात पर भारतीय सरकार क्यों कांपने लगी, ये बताने से पहले आपको बताते हैं कि इमरान खान ने कहा है कि LOC पर दरअंदाजी के भारतीय इल्ज़ामात जाली ऑपरेशन के एजेंडे का तसलसल है। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने एक मरतबा फिर खबरदार किया है कि लाइन ऑफ कंट्रोल पर दरअंदाजी के भारतीय इल्ज़ामात जाली ऑपरेशन के एजेंडे का तसलसल है। समाजी राब्ते की वेबसाइट ट्विटर पर किए गए ट्वीट में वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने दुनिया को खबरदार करते हुए कहा कि भारत पाकिस्तान को जाली ऑपरेशन का निशाना बनाने के लिए बहाने तलाश करने की कोशिशें जारी रखे हुए है। उन्होंने कहा कि भारत की जानिब से लाइन ऑफ कंट्रोल पर दरअंदाजी के हालिया इल्ज़ामात इसी खतरनाक एजेंडे का तसलसल हैं। एक और ट्वीट में वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने कहा कि भारतीय कब्ज़े के ख़िलाफ़ कश्मीरियों की मज़ाहमत भारत की जानिब से कश्मीरियों पर जुल्म व बर्बरियत का बराह रास्त नतीजा है। उन्होंने कहा कि RSS और BJP की मुश्तरका फाशिस्ट पॉलिसियाँ खित्ते के लिए संगीन खतरा है। बैनुल-अक़वामी बरादरी लाजमी कार्रवाई करे। इससे कबल के भारत के गैर जिम्मेदाराना इक़दामात जनूबी एशिया में अमन व सलामती को ख़तरे से दो चार करें। ख्याल रहे कि 2 रोज़ कबल पाक फ़ौज के शोबा ताल्लुकात आमा के डायरेक्टर जनरल बाबर इफ्तिखार ने भारत के पाकिस्तान पर लॉन्च पैड के इल्ज़ामात को गलत और बेबुनियाद करार देते हुए आलमी मुबसरीन को दौरा करने की दावत दी थी। निजी नशरियाती इदारे को इंटरव्यू देते हुए उनका कहना था कि भारतीय क़यादत की जानिब से पाकिस्तान पर बेबुनियाद इल्ज़ाम लगाए जा रहे हैं। लॉन्च पैड से मुतालिक भारतीय बयानात सरासर गलत और बेबुनियाद हैं और इसके लिए एक मौसर मैकेनिज़्म अक़वाम मुत्तहिदा के मुबसरीन का मौजूद है। हम इन्हें दावत देते हैं कि आए देखें कि कहाँ है लॉन्च पैड्स। हम इन्हें दौरा करने की पूरी इजाज़त देते हैं। वाज़ेह है कि दफ्तर ख़ारजा के तर्जुमान के मुताबिक अब तक के भारत ने रवां साल के दौरान 957 मरतबा लाइन ऑफ कंट्रोल और वर्किंग बाउंड्री पर बिरला इश्तियाल जंग बंदी की खिलाफ वर्जियाँ की हैं। ख्याल रहे कि 4 मई को लाइन ऑफ कंट्रोल के बाग सर सेक्टर में भारतीय फ़ौज की बिला इश्तियाल फायरिंग के नतीजे में ख़वातीन और बच्चों समेत 6 अफराद शदीद ज़ख्मी हो गए थे, जिस पर पाकिस्तान ने भारतीय सफ़ीर को तलब करके एहतजाज रिकॉर्ड करवाया था। इसके अलावा 28 अप्रैल को भी आज़ाद कश्मीर के इलाके रख चक्री सेक्टर पर भारतीय काबिज़ फोर्सेस की बिला इश्तियाल फायरिंग की वजह से 2 ख़वातीन 45 साला रुकैया बेगम और 60 साला सरवर बीबी शदीद ज़ख्मी हो गई थी, जिसके अगले रोज़ पाकिस्तान ने भारतीय सफ़ीर को तलब करके एहतजाज रिकॉर्ड करवाया था। इस हवाले से जारी बयान के मुताबिक रख चक्री सेक्टर पर भारतीय काबिज़ फोर्सेस की बिला इश्तियाल फायरिंग की वजह से 2 ख़वातीन 45 साला रुकैया और 60 साला सरवर बीबी शदीद ज़ख्मी हो गए। 2019 में भारतीय फ़ौज की जानिब से LOC पर जंग बंदी की खिलाफ वर्जी के नतीजे में ख़वातीन और बच्चों समेत 59 अफराद जाँ बहक जबकि 281 ज़ख्मी हुए थे। 17 मार्च को भारत की जानिब से वादी नीलम में लाइन ऑफ कंट्रोल के शाहकोट सेक्टर पर भारी हथियारों से फायरिंग की गई, जिसके नतीजे में पाक फ़ौज के 20 साला सिपाही वाजिद अली ने जाम शहादत नोश किया। 14 फरवरी को भारतीय फ़ौज ने LOC पर बिला इश्तियाल फायरिंग करके
آزاد کشمیر کے رخ چکری اور نیزا پیپر سیکٹر میں آبادی کو نشانہ بنایا، جہاں ایک شہری شہید اور خاتون زخمی ہو گئی تھیں۔ LOC پر جنگ بندی کے لیے 2003 میں پاکستان اور بھارتی افواج کی جانب سے ایک معاہدے پر دستخط کیے گئے تھے، تاہم اس کے باوجود جنگ بندی کے خلاف ورزی کا سلسلہ وقفے سے جاری ہے۔ ناظرین، اب آپ کو بتاتے ہیں کہ وزیراعظم عمران خان سے DGISI لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید نے ملاقات کی ہے، جس میں قومی سلامتی سے متعلق امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ بھارتی سرکار عمران خان کی اس ملاقاتوں سے بہت خوفزدہ ہے، کیونکہ اس سے قبل گزشتہ ماہ 15 اپریل کو وزیراعظم اور لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید کے درمیان ملاقات ہوئی تھی۔ وزیراعظم عمران خان کے آفیشیل فیس بک پیج کے مطابق دونوں رہنماؤں کے درمیان ملاقات میں اہم قومی سلامتی کے امور پر بھی بات چیت کی گئی۔ بعد ازاں 23 اپریل کو وزیراعظم عمران خان اور آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے ISI ہیڈ کوارٹرز کا دورہ کیا، جہاں انہیں ملک کی سلامتی کے امور اور عالمی وبا کے حوالے سے بھی بریفنگ دی گئی۔ DGISI لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید نے وزیراعظم اور آرمی چیف کا استقبال کیا۔ دونوں رہنماؤں کو خارجی اور داخلی محاذ پر درپیش چیلنجوں پر بریفنگ دی گئی۔ اس موقع پر وفاقی وزراء اور مشیر بھی وزیراعظم کے ہمراہ تھے۔ وزیراعظم عمران خان نے ISI کی خدمات اور قربانیوں کو سراہا اور کہا کہ ملک کی سلامتی، سالمیت اور خود مختاری کے تحفظ کے لیے کوئی کسر نہیں چھوڑیں گے۔ وزیراعظم اور DGISI کے درمیان رواں سال فروری میں بھی ملاقات ہوئی تھی، جس میں سیکیورٹی سے متعلق امور پر تبادلہ خیال کیا گیا تھا۔ اس سے قبل وزیراعظم اور پاک فوج کے خفیہ ادارے ISI کے سربراہ کے درمیان گزشتہ سال نومبر میں ملاقات ہوئی تھی، جس میں قومی سلامتی کے امور سمیت دیگر اہم ایشوز پر بات چیت ہوئی تھی۔ لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید نے وزیراعظم عمران خان سے جون 2019 میں DGISI کا عہدہ سنبھالنے کے بعد بھی ملاقات کی تھی۔ ناظرین، بھارت جیسا ملک جسے ایک وقت میں اپنے سیکولرزم اور بڑی جمہوریت ہونے کا زوم تھا، آج وہ کرچی کرچی ہوتا نظر آتا ہے، اس لیے کہ ہندوتوا کے نظریے کی حامل BJP کی حکومت اور اس کے پردھان منتری بھارت کو ہندوستان بنانے اور اقلیتوں خصوصاً مسلمانوں کو دیوار سے لگانے کی پالیسی پر گامزن ہے، جس کے اثرات نہ صرف ہندوستانی معاشرے میں انتشار کی صورت میں سامنے آ رہے ہیں، بلکہ انتشار اور خلفشار کی یہ صورتحال براہ راست ہندوستانی معیشت پر بھی اثر انداز ہو رہی ہے۔ افسوسناک امر یہ ہے کہ نریندر مودی اور ان کی حکومت کے انتہا پسندانہ اور شدت پسندانہ خیالات اور نظریات کے اثرات وہاں کے ریاستی اداروں پر بھی نظر آتے ہیں، اور ایسا محسوس ہوتا ہے کہ وہ نریندر مودی کے فاشزم کے ہاتھوں یرغمال بن گئے یا عملی طور پر اس جرم میں برابر کے شریک ہیں، جس کی ایک مثال یہ ہے کہ ماضی میں مقبوضہ کشمیر میں پیدا شدہ صورتحال پر بھارتی افواج کے سربراہ وہاں اپنے تسلط کے قیام کے لیے ممکنہ اقدامات کے ساتھ اپنی حکومت کو یہ کہتے نظر آتے تھے کہ کشمیر خالصتاً سیاسی مسئلہ ہے جس کا طاقت کے ذریعے حل ممکن نہیں، لیکن نریندر مودی کے برسر اقتدار آنے کے بعد سے اب تک مقبوضہ کشمیر پر کی جانے والی فوج کشی اور وہاں اپنے تسلط کے قیام کے لیے فوج کا بھرپور استعمال، ظلم، جبر اور بربریت کی تاریخ رقم کرتے ہوئے ایجنڈے کے تحت کشمیریوں کو اقلیت میں تبدیل کرنے کے لیے ہندوؤں کو لا کر بسایا جا رہا ہے اور کاروبار سمیت نوکریوں کا بڑا حصہ ان کے لیے مختص کیا جا رہا ہے۔ اور اب جبکہ دنیا وائرس اور اس کے تباہ کاریوں سے نبرت آزما ہونے میں مصروف ہے اور ان کی ترجیح اپنی سیاسی بقا اور معیشتوں کی بحالی ہے، تو دوسری طرف بھارت عالمی وبا کا شکار ہونے کے باوجود اس وبا کو مسلم دشمنی میں تبدیل کرتا نظر آ رہا ہے۔ یہاں عالمی وبا بحران میں بھی مسلم دشمنی میں شدت نظر آ رہی ہے۔ سب سے بڑا الزام آج مسلمانوں پر یہ لگایا جا رہا ہے کہ عالمی وبا کے رجحان کے ذمہ دار وہ لوگ مسلمان ہی ہیں، یہاں عالمی وبا لانے کے ذمہ دار ہیں۔ اس سے قبل کبھی ہندوستان کے ہسپتالوں میں ایسی تفریق دیکھنے میں نہیں آئی تھی، لیکن اب وہاں واضح طور پر ہندو اور مسلمانوں کے وارڈوں کے تقسیم ہوتے نظر آتے ہیں اور علاج کے حوالے سے بھی ترجیح صرف ہندوؤں کو دی جاتی ہے۔ عالمی وبا کے باعث لاک ڈاؤن کے عمل کے باعث خوراک کی فراہمی کے عمل میں بھی مسلمانوں کے ساتھ یکسر امتیازی سلوک جاری ہے اور مذہبی بنیاد پر تفریق کے پہلو کو نمایاں کر کے اسے امتیازی پالیسیوں کا اظہار کیا جا رہا ہے۔ راشن کی تقسیم کے دوران اب بتانا پڑا ہے کہ آپ کا مذہب کون سا ہے۔ مسلمان نوجوانوں کو روک کر ان کے ساتھ گالم گلوچ کی جاتی ہے، جو کھلی مسلم دشمنی کی عکاس ہے۔ نریندر مودی ہندوتوا کے فلسفے کے تحت مسلمانوں کو ٹارگٹ کیے ہوئے ہیں اور بلا جواز مسلمانوں کو نشانہ ستم بنانا ویسے ہی ہے جیسے جرمنی میں نازیوں نے یہودیوں کے ساتھ کیا۔ اس حوالے سے تو اب خود بھارت کے اندر سے بھی آوازیں اٹھنا شروع ہو گئی ہیں۔ انہیں دیکھنا ہوگا کہ اگر آج کا بھارت انتہا پسندی کی بھینٹ چڑھتا ہے
तो फिर उनकी ये मंडी उजड़ जाएगी। भारत में अनारकी खुद उनके लिए नुकसानदेह होगी। लिहाजा अभी वक्त है कि वो नरेंद्र मोदी की पॉलिसियों का नोटिस लें ताकि मोदी अक़लियतों और ख़ुसूसन मुस्लिम दुश्मनी से बाज रहें, क्योंकि यही उनके मफाद में है और इसी में जनूबी और आलमी अमन का रास मुज़म्मर है। बाज़ आलमी क़ुव्वतों और भारत में बड़े सरमायाकारों की आशीर्वाद पर बरसरे इक़्तिदार आने वाले नरेंद्र मोदी अब शाइनिंग इंडिया के नारे पर नहीं, हिंदुस्तान सिर्फ हिंदुओं के नारे पर कारबंद है और यही भारत को गैर मुस्तहकम करने, यहाँ इंतशार पैदा करने और यहाँ की मईशत को बेहाल करने का बाइस बनेगा। आखिर में तमाम दोस्तों से एक मरतबा फिर गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को फेसबुक और व्हाट्सएप पर शेयर भी करते हैं।